ख्याल करना, कहीं आग से खेलने मत लग जाना। चीन के सदर शी जिनपिंग ने बीजिंग में अपने सामने बिठाकर डोनाल्ड ट्रंप को दो टोक अल्फाज में ये बात बता दी है। इसे आप चीन की खुली धमकी भी कह सकते हैं अमेरिका को, और सर्द लहजे में एक वार्निंग भी कह सकते हैं। मेरा नाम अजहर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। बीजिंग के दौरे पर हैं आजकल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। उनका एक बहुत ही पुरतपाक किस्म का इस्तकबाल किया गया, सुर्ख कालीन उनके लिए बिछाया गया और उनको मुख्तलिफ़ जगहों का विज़िट कराया गया। बहुत सारे बैंड्स वहाँ मौजूद थे। एक माहौल बनाया गया जिससे अंदाज़ा होता है कि उनका फ़क़ीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ। गैर मामूली किस्म का उन्हें वेलकम कहा गया और तमाम किस्म की जो चीनी क़यादत थी हर लेवल की वहाँ पर मौजूद थी और सबसे डोनाल्ड ट्रंप का तारुफ़ कराया गया। उसके बाद वो गए द ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में और वहाँ पर इनकी मुलाकात हुई, एक बंद कमरा मुलाकात हुई और बहुत ही महदूद किस्म की एक मुलाकात हुई जिसके अंदर बहुत ज़्यादा अहम बातें की गईं। जो जिन्वा न्यूज़ एजेंसी है चीन की, उस वहाँ से एक ख़बर उन्होंने जारी की जो उसके बाद दुनिया भर में देखी जा रही है और उसमें उन्होंने कहा है कि ताइवान के मामले पे शी जिनपिंग ने कहा है डोनाल्ड ट्रंप को कि ताइवान के मामले पे आप बहुत ख्याल रखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आप बहुत आगे बढ़ जाएं और ये एक आग और पानी का खेल है और कहीं आप एक ऐसे जोन में दाखिल ना हो जाएं कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके और हमारे दरमियान लड़ाइयाँ शुरू हो जाएं और बाकायदा एक तनाज़ा खड़ा हो जाए। और ये चीन के नपे तुले अल्फाज में एक बहुत बड़ी धमकी है जो डोनाल्ड ट्रंप को एक ऐसे मौके पे दी गई है जब वो मशरिक़ वस्ता में पिट चुके हैं, खलीज फ़ारस में डूब चुके हैं और तकरीबन हर इत्तेहादी मुल्क से अपनी बात ख़राब कर चुके हैं। इटली उनसे नाराज़ है, स्पेन उनको खुल के बात कर रहा है उनके ख़िलाफ़, फ्रांस का सदर जो हैं वो उनको कोई लिफ्ट ही नहीं करा रहे हैं और जो इत्तेहादी हैं मशरिक़ वस्ता में वो बुरी तरह नाराज़ हो चुके हैं क्योंकि उनकी वजह से, डोनाल्ड ट्रंप की वजह से मशरिक़ वस्ता में जो इत्तेहादी हैं अरब ममालिक हैं उनको बहुत बुरी तरह ईरान से मार पड़ी है। अब इस सूरत हाल में जब डोनाल्ड ट्रंप वहाँ बीजिंग पहुँचे हैं तो बीजिंग पहुँचने पे उनके इस्तकबाल के बाद जब उन्हें बिठा के ये बात बताई गई है कि ताइवान चीन का मामला है, चीन देखेगा इसको कैसे हल करना है, जिस तरह चीन को मुनासिब लगेगा चीन उस तरह इस मामले को हल करेगा। ताइवान से अमेरिका को फासला बरकरार रखना चाहिए और ताइवान वाले मामले के हवाले से चीन के साथ भिड़ने की कोशिश अगर की गई तो ये उसके लिए बहुत ही नुकसानदेह साबित होगी, इस हद तक कि ये मुमकिन हो सकता है कि दो कौमें आपस में टकरा जाएं, दो ताकतें आपस में टकरा जाएं और दोनों न्यूक्लियर स्टेट हैं तो इनका टकराना पूरी दुनिया के लिए हम ये समझते हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पे भी ये बात हो रही है कि बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है और ताइवान के मामले पे अब अमेरिका उस तरह से ताइवान का साथ शायद नहीं दे सकेगा जिस तरह आज तक देता रहा है। गो के ताइवान ये समझता है कि अमेरिका उसके साथ है और अमेरिका आगे भी उसकी मदद करता रहेगा, लेकिन अमेरिका ने उसकी मदद जिस तरह की है जिसकी वजह से चीन उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ है, उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि ताइवान और अमेरिका के मुख्तलिफ़ किस्म के मरासिम हैं, तिजारती मरासिम भी हैं, चीज़ें भी आ जा रही हैं, मंगवाई जा रही हैं, उससे भी उसकी मईशत को फ़ायदा हो रहा है। इसके साथ साथ जो असलहे की जो सनत है उसमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है अमेरिका ताइवान को और अरबों डॉलर के जो हथियार हैं वो ताइवान उससे लेता रहा है और इससे वो मजबूत होता रहा है और ताइवान की मजबूती का दिफाई तौर पे सिर्फ एक ही मतलब है कि वो चीन के लिए तैयारी कर रहा है, चीन से निपटने के लिए तैयारी कर रहा है। अगर वो कोई एक गोली भी ख़रीद रहा है तो उसका मतलब यही है कि वो उसको चीन पे चलाना चाहता है या चीन कभी उससे किसी तरह से किसी तनाज़े में उसके सामने आके खड़ा हो तो वो या तो दिफा में या हमले की सूरत में ये गोली चीन पर ही चलेगी। तो ताइवान की तमाम तैयारियां चीन के हवाले से ही हैं और उसको अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, मुख्तलिफ तरह की उसको इमदाद फराम कर रहा है। तो इससे अंदाज़ा हो रहा है चीन को कि खुलकर अमेरिका उसके पीछे है और अमेरिका की शय पे ताइवान का लहजा ही कुछ और हो जाता है और इसीलिए शी जिनपिंग ने मेहमान सदर को अपने पास बुलाकर बीजिंग में बिठाकर ताइवान के हवाले से खुले अल्फाज में वार्निंग दी है कि तुम इससे फासला रखो और अगर तुम फासला नहीं रखोगे तो दो कौमें, दो जंगी ताकतें आपस में टकरा सकती हैं। और जाहिर है कि ईरान जैसे एक मुल्क से जिसका ताकत के तवाज़ुन में वो कहीं पे भी नहीं था अमेरिका के मुकाबले में, उससे टकराने के बाद ही इस वक्त दुनिया जिस दहाने पे पहुंच चुकी है तबाही के, मालियाती तौर पे, सिफारती तौर पे और इसी के साथ साथ जंगी तौर पे, दिफाई तौर पे, तो उससे अंदाज़ा होता है कि अगर दो बड़ी ताकतें चीन और अमेरिका जैसी ताकतें आपस में टकरा गईं तो हालात क्या होंगे
دنیا کس قدر خوفناک صورت اختیار کر چکی ہوگی, مہنگائی کا کیا عالم ہوگا, اور کس طرح سے دنیا ٹریڈ کر سکے گی, سانس لے سکے گی, بات کر سکے گی, ٹریڈ کر سکے گی. اور ظاہر ہے سب کچھ ہی بند ہو چکا ہوگا, اور فضائیں بھی معطل ہو جائیں گی, اور پانی بھی معطل ہو جائے گا, اور زمین بھی جام ہو کر رہ جائے گی. تو جب یہ دو طاقتیں اگر محدود پیمانے پر بھی ایک دوسرے کے سامنے آ گئیں تو حالات پہلے سے بہت زیادہ خراب ہوں گے. گو کہ ابھی دوسری سائڈ کا کوئی ورژن سامنے نہیں آیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے شی جن پنگ کی اس بات پر کیا کہا ہے, لیکن واضح طور پہ محسوس ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک ایسے وقت میں چین کا دورہ کر رہے ہیں جب وہ بری طرح گھائل ہیں. ایران نے ان کو بہت ماری ہے اور بہت ہی خطرناک ان کی پٹائی ہوئی ہے مشرق وسطیٰ سے لے کے خلیج فارس تک, اور مختلف فوجی اڈے ان کے مکمل طور پہ ختم ہو گئے ہیں. اربوں ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے, اور ہر لمحے $13,000 پر سیکنڈ کی رفتار سے ڈالر ضائع ہو رہے ہیں. اور اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ امریکہ کتنا ہے اندر ہی اندر کھوکھلا ہوتا جا رہا ہے. وہاں پہ گیسولین پرائسز $5 کے قریب پہنچ چکی ہیں, جو اور مہنگائی کی سطح 2022 کے بعد سب سے زیادہ ہے. امریکی جو ہیں وہ قرضوں میں ڈوب چکے ہیں, امریکی عوام بھی قرضوں میں ڈوب چکے ہیں, اور واضح طور پہ یہ بات نظر آ رہی ہے کہ امریکی اس جنگ کی حدت سب سے زیادہ محسوس کر رہے ہیں اپنے کچنز میں, اپنے گھر میں, اور وہ بار بار یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایران سے جنگ کو ختم کیا جائے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ ابھی تک ان کو کوئی ایک ایسا سرا نہیں ملا ہے جس کو لہرا کر وہ یہ کہہ سکیں کہ میں ایران سے جنگ میں کامیاب ہو گیا اور ایران کو میں نے شکست دے دی اور اب میں واپس آ رہا ہوں, ایک فاتح کے طور پہ واپس آ رہا ہوں, اور ایران نے تمام راستے امریکہ کی فتح کے مسدود کر دیے ہیں. اور اس کے بعد جب وہ محدود ہو چکے ہیں تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ کتنی بری طرح پھنس گئے ہیں, اور اسی بری طرح پھنسنے کے دوران انہیں بیجنگ کا دورہ کرنا پڑا ہے. کوشش ان کی یہی تھی پچھلے 15-20 دن سے کہ ان کا دورہ جو کہ شیڈیولڈ ہے بیجنگ کے اندر, جب وہ وہاں جا رہے ہوں تو وہاں پر کسی بھی طرح پہنچنے سے پہلے ایران کی جنگ کا کوئی ایک ایسا حل نکل آئے جو ان کے حق میں ہو, جس سے وہ دنیا کو بتا سکیں کہ وہ فاتح ہیں. لیکن نہ وہ آبنائے ہرمز کھلوا سکے, نہ وہاں اپنا ناکہ برقرار رکھ سکے, نہ جو اس کی گرفت ہے ایران کی آبنائے ہرمز پہ وہ توڑ سکے, اور نہ ہی ایران سے جنگ ہے وہ جیت سکے ہیں. تو اب ایک ہار جانے والے ایک لیڈر کے طور پہ وہ وہاں پہنچے ہیں, ایک ایسا لیڈر جس کے جسم پر زخم لگے ہوئے ہیں, ایران کی جانب سے لگائے گئے ہیں. اس حالت میں وہ بیجنگ کا دورہ کر رہے ہیں, اور اس دورے سے پوری دنیا میں یہی بات ہو رہی ہے کہ وہ اس حالت میں جا کر بیجنگ سے ایسا کیا منوا لیں گے, ایسا کیا حاصل کر لیں گے جو وہ ایک اگر اپنی طاقت کے ساتھ جاتے اور بات کرتے تو وہ شاید اس سے زیادہ بہتر کوئی ڈیل منوا سکتے چین کے ساتھ. لیکن چین اس وقت ان کو بہت ہی پرسکون انداز سے ویلکم کر رہا ہے, ان کی باتوں کو سن رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کا لہجہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ چین میرا بہت اچھا دوست ہے, شی جن پنگ بہت اچھے انسان ہیں اور وہ ان سے دوستی پہ فخر محسوس کرتے ہیں. اس طرح اور بچوں نے جنہوں نے ان کا استقبال کیا ڈونلڈ ٹرمپ کا, وہ ان کو بہت اچھے لگے, وہ بہت پیارے بچے تھے. اس طرح کی اچھی میٹھی پیاری باتیں ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں چین کے بارے میں. لیکن چین اپنے سامنے دا گریٹ ہال آف دا پیپل میں بٹھا کر ون آن ون شی جن پنگ ڈونلڈ ٹرمپ کو وارن کر رہے ہیں, خبردار کر رہے ہیں, دھمکی دے رہے ہیں کہ چائنا کے معاملے سے دور رہنا, ورنہ یہ آگ اور پانی کا کھیل ہے, کہیں آپ کا اس میں ہاتھ نہ چل جائے اور کہیں چین اور امریکہ آمنے سامنے نہ آ جائیں. اور اگر یہ تنازع شدت اختیار کرتا ہے, کوئی جنگ ہو جاتی ہے چھوٹے اور محدود پیمانے پہ کوئی لڑائی ہو جاتی ہے, تو کہیں کل کو یہ کوئی جنگ نہ بن جائے اور دو قوموں کی جنگ نہ بن جائے. تو یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے جو بیجنگ میں بٹھا کے ڈونلڈ ٹرمپ کو دیا گیا ہے, اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو لہجہ چین نے اپنایا ہے اس سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو چین کا یہ وزٹ ہے وہ کتنا کامیاب ہے, اور وہ اپنی کون سی باتیں منوا لیں گے, اور یہ کتنا زیادہ یہاں سے کامیاب واپس لوٹیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.